बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्यारे दोस्तों, उलमा कराम के बढ़ते हुए तनाज़ात और इख्तलाफात हम हर रोज़ सोशल मीडिया पर देखते हैं और ये तमाम तनाज़ात और इख्तलाफात फ़िरका वारियत की शक्ल अख्तियार किए हुए हैं जो ख़त्म होने का नाम ही नहीं लेते। हर रोज़ हमें कुछ नया देखने और सुनने को मिलता है और इन्हीं इख्तलाफात की पदाश में हमारे बाज़ उलमा मिंबर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर बैठ कर बेहुदा और नंगी गालियाँ बकते हैं। ना तो इन्हें मिंबर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तकद्दुस का पास रहता है और ना ही उस मनसब का जिस मनसब पर इन्हें फाइज किया गया है। तेरा अब्बा कमजोरी दा मारिया ते मैं अपना कल्ला, तेरा अब्बा कमजोरी दा मारिया ते मैं अपना कल्ला, तेरा अब्बा कमजोरी दा मारिया ते मैं अपना कल्ला। उल्ली लग रही आ प्यो दा मुकाबला कर मैं गया। तेरा अब्बा कमजोरी दा मारिया, कोई होर काम पा गया सी की कर लईए, कोई होर काम पा गया सी की कर लईए, कोई होर काम पा गया सी की कर लईए। और 4 महीने तो पिंडी वाली चबड़ भी लगी सी। ये रेवड़ में रहने वाली उस बकरी की तरह होता है जो हर बकरे नु राजी रख दी, हर बकरे नु राजी रख दी, हर बकरे नु राजी रख दी। फिर बकरे सारे पता की कहते हैं, बहुत अच्छी है इसकी तबीयत में ना, बिल्कुल ठीक है, ये सबको खुश रखती है, सबके पास जाती है। मैनू पता क्या कहंदा, ए मां की शै, मां ते शै ही कोई नहीं। ओ तेरा मैनू मैं यार मैनू पूरा कर लो की कहंदा, मां ते शै ही कोई नहीं, मां के शै बे। अगर बच्चियां ते नाराज हो जाए तो कह छड़ दिए मैं तेन दुध नहीं माफ करना। और अस्तगफिरुल्लाह, ये बड़ा नंगा जुमला है, लेकिन उस बेगैरत ने बोला है तो सिर्फ आपको एहसास दिलाने के लिए कि कितना कमीना शख्स है। कहंदा जी मां के शै वे, मां ते शै ही कोई नहीं। कहंदी मैं दुध नहीं माफ करना। कहंदा तुसी ते अपने चक्करां सी। अस्तगफिरुल्लाह, मां प्यो ते कितना बड़ा इल्जाम है। तुसी अपने चक्करां दा मतलब समझ गए हो ना, हैं अपने चस्कियां सी। आखे जब बच्चे पैदा हो गए तो हुण तू कहनी मैं माफ ही नहीं करना। इतना बड़ा इंटरनेशनल मुतमइन बेगैरत, तवज्जो नहीं फरमा रहे आप हजरात, मां के बारे में। और फिर मैंने कहा है, उसको जवाब दिया, बोल नहीं सकिया। मैं कहा यार ये अगे कहंदा सी बाबे शै ही कोई नहीं, मैं समझदे भी तां प्यो है नहीं। ओ मैं आख्या ओ आ क्लिप सुन के मैनू समझ आ भी यदी मां भी है नहीं, खोती दा बच्चा जे। कुछ गल्लां पर्दे च भी करनियां होंदियां ने। और ना ही इस्लाम इस बात की इजाजत देता है कि तुम किसी जान को बुरे नाम या बुरे अलकाबात से पुकारो, और ना ही इस बात की इजाजत देता है कि तुम किसी को गालियां बको, ख्वाह वो मुसलमान हो या गैर मुस्लिम। लेकिन माजरत के साथ तू मैं के चक्कर में तो इन लोगों ने इस्लाम का ही गला घोंट दिया है और इस्लामी तालीमात को पैरों तले रोनते हुए और सुनते रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नाउज़ बिल्लाह ठोकर मारते हुए ये लोग ऐसी हरकतें करते हैं। प्यारे दोस्तों, हम लोगों से इस्लाम को असल मानों में बयान किया ही नहीं जाता क्योंकि अना का मसला है। ये अना ही है जिसकी वजह से कोई भी फिरका अपनी गलती तस्लीम करने पर आमादा ही नहीं होता। हर कोई अपनी धुन में मगन है, कोई इस बात को मानने के लिए तैयार ही नहीं है कि हमसे भी गलती हो सकती है। प्यारे दोस्तों, आज सोशल मीडिया पर बढ़ते हुए तनाज़ात और इख्तलाफात इस बात का सबूत है कि ये लोग अपनी हर धर्मी और अनाप्रस्ती से बाज आने वाले नहीं हैं। ये बढ़ती हुई जहालत और ना ख़त्म होने वाले इख्तलाफात आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उस पेशगोई की तरफ इशारा करते हैं जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क़यामत की निशानियों में से एक निशानी के तौर पर बयान फरमाई थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा कराम रज़ियल्लाहु ताला अन्हुम को मुखातब करते हुए फरमाया था, जिसका मफहूम है कुर्बे क़यामत अल्लाह ताला इस तरह इल्म को नहीं उठाएगा कि लोगों के सीनों से छीन ले, बल्कि उलमाए हक को मौत देकर इल्म को उठाएगा, यहाँ तक कि कोई आलम बाकी नहीं रहेगा और लोग जाहलों को अपना इमाम और पेशवा बना लेंगे और उनसे दीन के बारे में सवाल करेंगे और वो बगैर इल्म के फतवे देंगे। वो खुद तो गुमराह होंगे ही और अपने साथ दूसरों को भी गुमराह करेंगे। प्यारे दोस्तों, सही बुखारी और सही मुस्लिम की इस हदीस की रोशनी में ये बात तो साफ जाहिर है कि ये जहालत बढ़ तो सकती है मगर कम नहीं हो सकती जब तक कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का ज़ुहूर ना हो जाए। आज इन उलमाए सू की एक दूसरे के साथ अदावत की मौजूदा हालत उस बुखलाए और बावले कुत्ते की सी है जो काटने की ताक में है, और इनकी जहालत का ये आलम है कि बगैर कुरान और हदीस के इल्म के फतवे देते हैं, और इस बात का अंदाजा आप लोगों को इन वीडियोस को देखने के बाद बाखूबी हो जाएगा। कुछ लोग कहते हैं जनाब अल्लाह के सिवा किसी से मदद नहीं मांगनी चाहिए। ठीक है जनाब, क्या कहते हैं? गैरुल्लाह से मदद मांगना शिर्क है। कुरान क्या कह रहा है? ऐ ईमान वालो, नमाज और सब्र से मदद चाहो। नमाज अल्लाह है? जवाब दीजिए ना। सब्र खुदा है? नहीं।
تو جب نماز اور صبر سے مدد مانگنے کا قرآن حکم دے رہا ہے تو اس کا مطلب غیر اللہ سے مدد مانگنا تو شرک نہیں ہو سکتا. لوگ مزار سے ڈائریکٹ مانگتے کہ مانگنا درست ہے. دراصل اللہ کے سوا کسی سے بھی ہم ڈائریکٹ مانگے نا تو حقیقت یہ ہے کہ وہ انڈائریکٹ ہی ہے. اس کو میں آپ کو ایک موٹی سی مثال دیتا ہوں جو سعادت مند ہے ان کی سمجھ میں آ جائے گا. روزی کون دیتا ہے؟ اللہ. کبھی ڈائریکٹ اللہ تعالیٰ سے کہا کہ یا اللہ میری جھولی میں نوٹیں ڈال دے, میری تنخواہ بڑھا دے. کبھی نہیں کہا ہوگا آپ نے. تنخواہ بڑھانے کس کو کہتے ہیں؟ سیٹ صاحب مہنگائی بڑھ گئی ہے, پورا نہیں ہوتا. دعا یہی کرتے ہیں یا اللہ میری روزی میں برکت, روزی برکت کے وظیفے بھی کرتے ہیں, لیکن مانگتے جا کے سیٹ سے. تو یہ سیٹ کا دینا اور سیٹ سے ڈائریکٹ مانگنا حقیقت میں یہ سب انڈائریکٹ ہے. حقیقت میں روزی اللہ دے رہا ہے, اب وہ سیٹ کے ذریعے دے رہا ہے. تو جب یہ مطلب یعنی کہ گھوٹالا سیٹ جو ہے اس سے ڈائریکٹ مانگنا آپ کی سمجھ میں آ جاتا ہے. اور یہ ہمارے سچوں کے لیے اولیاء کرام ہیں, ان کی خدمت میں عرض کرنا سمجھ میں نہیں آتا. سچو غوث اعظم صنم پیر آئے, تو سچا غوث پاک سمجھ میں نہیں آتا. یا اولیاء کرام تو یوں مطلب ولیوں سے بھی اگر کوئی ڈائریکٹ مانگتا ہے تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے کہ یہ حقیقت میں انڈائریکٹ ہی ہے. آپ بتائیے موت کون دیتا ہے؟ آپ بولے گا اللہ. مارتا کون ہے؟ اللہ. ٹھیک ہے. تو اب کسی نے فائر کر دیا, مر گیا, اب وہ کورٹ میں کھڑا ہو گیا, جج نے بولا کیوں مارا؟ بولا میں نے تھوڑی مارا, اللہ مارتا ہے جلاتا ہے. تو کیا جج آپ کی بات مان لے گا؟ کبھی نہیں مانے گا. بولا جلدی اس کو پھانسی پہ چڑھاؤ تو پاگل ہو گیا. تو آقا کریم علیہ السلام کے جسم پر پسینہ اقدس آئے تو خوشبوئیں ہوتی ہیں, وہی طریق غوث اعظم کو عطا کیا گیا. آپ کے جسم اقدس پر بھی پسینہ آئے تو خوشبو آتی ہے. آقا کریم علیہ السلام کے جسم اقدس سے مکھی نہیں بیٹھتی. تو فرمایا جو میرے جد کریم کو اللہ نے فیض عطا کیا, کمال عطا کیا, اس کا پرتو جب مجھ پہ پڑا تو مکھی میرے جسم پر بھی نہیں بیٹھتی. استغفر اللہ العظیم, استغفر اللہ, استغفر اللہ. ایک بار ایسا ہوا تھا جب آپ تشریف لے گئے حج بیت اللہ کے لیے, تو ہم سنی لوگ ان وہبڑوں کے پیچھے نماز نہیں پڑھتے. اللہ کا شکر ہے میں بھی تقریباً 4 بار گیا ہوں حج کرنے کے لیے, 10-11 مرتبہ عمرہ کرنے گیا, میں نے کبھی نماز نہیں پڑھی. ہماری نماز ہی نہیں ہوتی ان بے ایمانوں کے پیچھے. اور باضابطہ طور پر ایک بار تو پھنس گئے حتیم کعبہ کے پاس کھڑے ہوئے, یہ سوچ کر کے کہ آج دیکھوں یہ مردود نماز کیسے پڑھاتا ہے امام ہوا. تو اسی پہ ٹیک لگایا میں نے حتیم کعبہ کی دیوار پر, اس کو دیکھتا رہا. اور جو آئے لائن میں پھٹ پھٹ لگتے ہیں نا, اب ہم کو دیکھیں یہ چپ چاپ کھڑا ہوا نماز کی نہیں مانتا. جو آئے گا حاجی صلی انت صلی انت صلی, بہت چرچن میں بنے جو آجی صلی انت صلی, سب نیت بات کے ہم دیکھتے رہے. امام صاحب تو جانتے ہو امام صاحب جیسے دلہن بن کے آتے ہیں ویسے بھی روپٹہ ڈال کے یوں نیت باندھنے کے بعد کم سے کم 15 مرتبہ تو میک صحیح کرتا, وہ پھر اپنا دوپٹہ سیدھا کرتا, کبھی یہ کھل جائے ڈوری تو اس کو باندھتا. یہ نماز میں ہم نے کہا یہی دیکھنے کے لیے ہم کھڑے تھے یہاں پر کہ تم نماز کیسے پڑھتے پڑھاتے. عقیدہ تمہارا بگڑا ہوا, ایسے ہی تمہارے پیچھے ہماری نماز نہیں ہوگی. منہ اونچائی کر ہی دینا. ایک مؤذن کوہے وچ مولا علی نو پیا کے نماز دیر ہوگی نماز پڑھو. تو مولا علی ہنس کر کے فرمایا کتے کے بچے تو مجھے سکھائے گا نماز کے شے کا نام ہے. یہ جڑے لفظ میں کہے نا کتے کے بچے, مولا علی دینے میں برکت واسطے پڑھے. غوث پاک بولے میرے مولا اگر یہ شہر میرے لیے ہے تو میری کچھ شرطیں بھی ہیں. رب سے کہہ رہے ہیں, یہ درجے محبوبیت ہے مچلنے کے معنی میں. بولے میرے مولا میری کچھ شرطیں ہیں, اگر قبول کر لی گئی تو بغداد میں رہوں گا ورنہ نہیں رہوں گا. آوازیں بول عبد القادر تیری شرطیں کیا ہیں؟ غوث پاک فرماتے میں نے 70 شرطیں گنائی. سبحان اللہ. کم سے کم 70 لوگ تو سبحان اللہ کہو. 70 شرطیں گنائی کہ میرے مولا میری یہ بھی شرط قبول کر, یہ بھی شرط قبول کر. اللہ نے میری ہر ایک شرط کو 70 مرتبے کہہ کے قبول فرمائی. سبحان اللہ. غوث پاک فرماتے اگر کہوں تو بتا دوں ان 70 شرطوں میں ایک شرط کسی کتاب میں آج تک میں نے دوسری تیسری چوتھی شرط نہیں پڑھی ہے. ایک شرط بتاتا ہوں, 2 3 4 تو مجھے پتا ہے. سبحان اللہ. ساری ٹھیک ہے سنیں. غوث پاک فرماتے میں نے ان 70 شرطوں میں نے کہا اے میرے مولا میری مانی گئی میری شرط, اللہ نے مان لی. تو اپنے غلاموں سے کہتے اگر کہو تو بتا دوں ان میں سے ایک شرط کیا تھی. غلاموں کا جی شیخی آپ کرم فرمائیں. غوث پاک فرماتے ان 70 شرطوں میں ایک شرط یہ بھی تھی
ऐ मेरे मौला, जो मुझसे मोहब्बत करता है बगैर तौबा के उसे मौत नहीं आनी चाहिए। आता है, कह दो कि मेरे परवरदिगार ने तो बेहयाई की बातों को जाहिर हो या पोशीदा और गुनाह को और नाहक ज्यादती करने को हराम किया है, और इसको भी कि तुम किसी को खुदा का शरीक बनाओ जिसकी उसने कोई सनद नाजिल नहीं की, और इसको भी कि खुदा के बारे में ऐसी बातें कहो जिनका तुम्हें कुछ इल्म नहीं, और हर एक फिरके के लिए मौत का एक वक्त मुकर्रर है, जब वो आ जाता है तो न तो एक घड़ी देर। प्यारे दोस्तों, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की कसम, जिस तरह ये लोग आज दीन इस्लाम को पेश करते हैं वो असल में वो दीन नहीं जिसकी तबलीग मेरे और आपके प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने की थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिस जहालत को ख़त्म करने के लिए मुशरिकीन मक्का को मुखातब किया था, आज वो तमाम जहालत मुसलमानों के अंदर पाई जाती है। जैसे पहली उम्मतों ने अपने अपने नबी की शरीयत को मसख कर दिया था, आज उसी रास्ते पर मुसलमान हैं। बड़ा अफसोस है आज इन मुसलमानों पर जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तो मानते हैं पर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नहीं मानते, अल्लाह को तो मानते हैं पर अल्लाह की नहीं मानते। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त मुझे और आपको इन जहलों के शर से महफूज फरमाए। आमीन।